शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूँ फिरदौस। आज का वीडियो का टॉपिक है वो है सीक्रेट ऑफ सूरह यासीन। सूरह यासीन मिरेकल, सीक्रेट्स क्या है सूरह यासीन जो हम पढ़ते हैं, तो इसका सीक्रेट्स क्या क्या छुपा है इस वीडियो में देखेंगे, और इसका मतलब मिरेकल्स क्या क्या है तो इस वीडियो में देखेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। हम देखेंगे सूरह यासीन का क्या क्या मतलब मिरेकल्स रखा गया है, अल्लाह ताला ने रखा है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या आप जानते हैं कि हर फजर नमाज के बाद सूरह यासीन पढ़ने पर एक इंसान के साथ क्या होता है? यह सूरह अल्लाह का एक ऐसा मौजज़ा है जिसे सिर्फ वही जान सकता है जो इस सूरह की बाकायदगी से तिलावत करे। हर इंसान को कभी कभार मसाइल और मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और फिर इनके हल के लिए वो किसी मददगार या किसी सहारे को तलाश करता है। एक इंसान उम्मीद लगाए दूसरों की तरफ देखता है, मगर अक्सर देखा गया और अक्सर लोगों को तजुर्बा भी हुआ होगा कि मुश्किल के इस वक्त में उसके खूनी रिश्तेदार भी मुंह मोड़ लेते हैं और नतीजा यह निकलता है कि इंसान शदीद जहनी दबाव और परेशानी में कई गलत फैसले करता है। लेकिन खुद को परेशानी से बचाने के लिए अल्लाह ने हमें एक ऐसा राज बताया जिस राज को पाने से कभी भी दुनिया या आखिरत की माली हो या जिस्मानी कोई भी जरूरत आन पड़े तो इसे एक अमल से अपनी हर जरूरत को बगैर किसी के आगे हाथ फैलाने के आसानी से पूरा कर सकते हैं, और वो राज है सूरह यासीन। अब ये सब कैसे होता है, तो इसके लिए इस सूरह को तफसील से जानना होगा और इस सवाल का जवाब ढूंढना होगा कि आखिर सूरह यासीन को कुरान का दिल क्यों कहा गया, और ये भी कि इस सूरह में अल्लाह के वो कौन से राज पोशीदा है जो एक इंसान मालूम कर ले तो उसकी जिंदगी बदल जाती है। हम हर रोज कई चीजों और कई लोगों के साथ मिलते हैं जिनको हम नजरअंदाज कर देते हैं, ये जाने बगैर कि उनमें अल्लाह की एक बड़ी हिकमत पोशीदा होती है। सूरह यासीन का आगाज इन अल्फाज से होता है, यासीन, कसम है कुरान की जो हिकमत से भरा हुआ है। यहाँ हम तिलावत के दौरान इस फिक्रे पर कभी भी गौर नहीं करते इसे एक फिक्रे में कितनी बड़ी बात फरमाई है। अब जबकि सूरह यासीन को कुरान का दिल कहा गया तो इसका मतलब है कि इस सूरह के हर लफ्ज का कुरान के बाकी तमाम सूरत से एक कनेक्शन होगा, जिसे समझने पर आप पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़ेंगे कि इस सूरह के एक एक लफ्ज को अल्लाह ने किस खूबसूरती और मोजज़ाती अंदाज में बयान फरमाया है। सूरह यासीन की इब्तिदा में ये आयत सिर्फ 4 लफ्जों पर मुश्तमिल है, जिसमें यासीन में 2 हरूफ, वाव में 1 हर्फ, अन कुरान 6 हरूफ और अल हकीम में भी 6 हरूफ है। जिसे आप ऐसे लिखे जिनमें ऊपर इस आयत के अल्फाज और नीचे इन अल्फाज में टोटल हरूफ। अब शुरू से ये नंबर 2 1 6 6 बनते हैं, लेकिन अगर इनको आखिर से लिखे तो ये 6 6 1 2 बनते हैं, और इन्हीं नंबर में वो राज है जो इस सूरह को कुरान का दिल करार देती है। अब इस नंबर और कुरान का क्या ताल्लुक, तो यह नंबर कुरान में अल्लाह की हिकमत को नंबर्स में बयान करती है, और यही नंबर कुरान के टोटल 114 सूरतों के यानी कुरान की कुल सूरतों का रास्ता इसी सूरह से निकलता है। 114 को जब हम 58 से ज़रब देंगे तो उसका जवाब 6 6 1 2 आता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह यासीन कुरान का दिल है। अब इस बात पर गौर करने की जरूरत है कि सूरह को ही कुरान का दिल क्यों कहा गया। कुरान अरबी का लफ्ज है जो एक और लफ्ज से निकला है जिसका मतलब है उलट देना, यानी एक समझ से दूसरी समझ की तरफ लौटना। अब इस नंबर यानी 6 6 1 2 को उलट ले तो ये 2 1 6 6 बनता है। अब मोजिजाती तौर पर यह उलट नंबर भी 114 का ज़रब है जो कुरान की कुल सूरतों की तादाद है, यानी 19 ज़रब 114 जो 2 1 6 6 बनता है। यानी इस नंबर को उल्टा लिखे या सीधा हर बार ये कुरान की कुल सूरतों के साथ ताल्लुक को जाहिर करेगा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात की वजाहत करता है कि कुरान का दिल सूरह यासीन है। 5 रुकू वाली इस मुबारक सूरह के पढ़ने में ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट ही लगते हैं। इस सूरह मुबारक के कितने फवाइद है इसका अंदाजा हमें मोहसिन इंसानियत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से मालूम होता है। हजरत अता बिन अबी रबाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक पहुंचा कि जो शख्स सूरह यासीन को शुरू दिन में पढ़े उसकी तमाम जायज हाजात पूरी हो जाएगी। जो शख्स सूरह यासीन पढ़ता है तो अल्लाह उसके लिए 10 कुरान पाक की तिलावत का सवाब लिख देता है। एक और रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने सूरह ताहा और सूरह यासीन को आसमान और जमीन को पैदा करने से 1000 बरस पहले पढ़ा। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे कि खुशहाली हो उस उम्मत के लिए जिन पर यह कुरान उतारा
جائے گا. اور خوشحالی ہے جو اس قرآن کو اٹھائیں گے یعنی یاد کریں گے, اور خوشحالی ہے ان زبانوں کے لیے جو اس کو تلاوت کریں گے. ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص سورہ یاسین صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے واسطے پڑھے اس کے پہلے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اس لیے اس سورہ کو اپنے مردوں پر پڑھا کرو. سورہ یاسین کا نام آسمانی کتاب تورات میں منعامہ ہے کہ اپنے پڑھنے والے کے لیے دنیا و آخرت کی بلائیوں پر مشتمل ہے, اور یہ سورہ دنیا و آخرت کی مصیبتوں کو دور کر دیتی ہے اور آخرت کے خوف کو دور کر دیتی ہے. اس سورہ کا نام رافع اور حافظہ بھی ہے, یعنی مومنوں کے رتبے بلند کرنے والی اور کافروں کو پست کرنے والی. ایک روایت میں ہے کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ سورہ یاسین میری ہر امتی کے دل میں ہو. اسی طرح ایک اور روایت میں ہے کہ جس نے سورہ یاسین کو ہر رات میں پڑھا پھر مر گیا تو وہ شہید مرا. جو سورہ یاسین کو پڑھتا ہے تو اس کی مغفرت کی جاتی ہے, اور جو بھوک کی حالت میں پڑھتا ہے تو وہ سیر ہو جاتا ہے, اور جو راستہ گم ہونے کی وجہ سے پڑھتا ہے تو وہ راستہ پا لیتا ہے, اور جو جانور کے گم ہونے کی وجہ سے پڑھتا ہے تو وہ اس کو پا لیتا ہے, اور جو اسی حالت میں پڑھے گا کہ کھانا کم ہو جانے کا خوف ہو تو وہ کھانا کافی ہو جاتا ہے. جو ایسے شخص کے پاس پڑھے جو نزا کی حالت میں ہو تو اس پر نزا میں آسانی ہو جاتی ہے. وہ حالت ولادت والی عورت پر اگر اس کی تلاوت کی جائے تو اس کی ولادت میں سہولت کر دی جاتی ہے. اسی طرح جب کسی بادشاہ یا دشمن کا خوف ہو اور اس کے لیے یہ سورہ یاسین پڑھی جائے تو وہ خوف جاتا رہتا ہے. اسی طرح روایت کے مطابق جو صبح کے وقت سورہ یاسین پڑھے اس کو شام تک خوشی دی جاتی ہے, اور جو رات کے ابتدائی حصے میں پڑھے تو وہ خوشی صبح تک رہتی ہے. اللہ ہمیں کامل ایمان اور یقین کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. معزز ناظرین, ہمیں اس چینل کو آگے بڑھانے میں آپ کی تعاون کی ضرورت ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کرے, اور ہمارے اور اپنے اس چینل داستان قرآن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہم اور آپ مل کر اپنے دین اسلام کا پیغام پوری دنیا تک پہنچا سکے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی فرمانبرداری اور شکر گزاری کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. کہ ویڈیو بہت اچھا تھا. ایکچولی میں صحیح بات بتایا گیا. جب ہم مطلب بہت سیڈ ہوتے ہیں, مطلب بہت دکھ میں ہوتے ہیں, ہمارے پاس کوئی بھی نہیں ہوتا, ایوننگ اپنے لوگ بھی ہمارے ساتھ جب نہیں ہوتے تو سچ میں اللہ تعالیٰ ہی ہمارے ساتھ ہوتا ہے. تو اس میں بتایا گیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس ٹائم مطلب سورہ یاسین کا تلاوت کریں, تو زیادہ سے زیادہ سورہ یاسین پڑھیں. اب کبھی بھی دکھ سیڈ فیل کرتے ہو, دکھ میں رہتے ہو تو ہر وقت سورہ یاسین پڑھنا چاہیے. اور جب آپ کو غصہ آتا ہے تو تبھی ہم کو سورہ یاسین پڑھنا چاہیے, اور جب ہم رات میں سوتے ہیں اور جب صبح اٹھتے ہیں تب بھی ہم سورہ یاسین پڑھنا چاہیے, جو کہ ایکچولی میں صحیح بات بتایا گیا ہے, جو کہ قرآن کا مطلب دل بتایا گیا ہے سورہ یاسین کو. مطلب اتنا بڑا ہوا, جو کہ سورہ یاسین ایکچولی میں مطلب ہمارے لیے بہت زیادہ بینیفٹ ہے. ہم اس کو کہیں بھی پڑھتے ہیں تو آپ کہیں راستہ گم جاتے ہیں, کہیں غلط راستہ میں چلے جاتے ہیں, تو آپ کو سورہ یاسین پڑھنا چاہیے. اور اس کا جیسے کہ بتایا گیا, جو بھی سورہ یاسین پڑھتے پڑھتے رات میں اگر صبح اس کی موت ہو جاتی ہے تو اس کا سارا گناہ معاف ہو جاتا ہے. تو بہت اچھی چیز بتایا گیا ہے, مجھے بھی پتہ نہیں تھا. تو ایسے تو میں ڈیلی سورہ یاسین پڑھنا اسٹارٹ کروں گی. آئی ہوپ آپ کو بھی ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو آپ بھی سورہ یاسین کا تلاوت کریں زیادہ سے زیادہ. اگر ویڈیو اچھا لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دینا, ویڈیو کو لائک کر دینا. السلام علیکم.